अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल्ला खान। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है एक्सट्रीम के 4 मुख्तलिफ किस्म के मॉडल ऑटोमेटिक इग्निशन। आजकल जो दौर है ना वो ऑटोमेटिक है। गाड़ियां हो, चूल्हे हो, मोटरसाइकिल हो या ETC जो भी हो, सारा का सारा दौर आ गया है अब ऑटोमेटिक का। ऑटोमेटिक मीन्स बगैर माचिस। इंशाल्लाह जब आप ये चूल्हे अपने किचन में रखेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा कि यार वाकई कोई चूल्हा था जो हमने ख़रीदा या हमने इस्तेमाल किया या हम लाए। दरवाज़ा बंद करो जी ताकि शोर ना आए। सबसे पहला मॉडल है जी ये वाला एक्सट्रीम का। इसकी नाबे और इसके जो वो है वो साइड पे पड़ी हुई हैं। ये है जी पहला चूल्हा। इसके ज़रा करीब आके दिखाएं जी। ये है सफ़ेद कलर में और इसके ऊपर जो लगा हुआ है ये पेपर लगा हुआ है। इस पेपर को अभी हम आपके सामने रिमूव करते हैं। देगी बर्नल है और देगी ही इसकी टिक्कियाँ हैं। देगी बर्नल और देगी टिक्कियों का फ़ायदा ये है कि ये देर पा रहते हैं, जल्दी ख़राब नहीं होते। जैसे कि मैंने आपको पहले कहा था कि ये शापर हम इसलिए इस स्टील पे लगवाते हैं ताकि बाज़ लोग होते हैं जो अपने बच्चियों की शादियों के लिए या बेटियों की शादियों के लिए ख़रीदारी तो कर लेते हैं लेकिन चूल्हा उनको बहुत लेट देते हैं, तो फिर उनके लिए ये एलिमिनेशन ऊपर लगाई जाती है ताकि साल बाद भी इस्तेमाल करें तो ये लगा हुआ। कैमरा बंद कर दे जी। तो फाइनली चूल्हे की हमने जो ऊपर एलिमिनेशन थी वो हमने उतार दी है। चूल्हा अब आपके सामने है, देगी बर्नल और देगी टिक्कियों के साथ। अब इसकी नॉब की बारी है। इस नॉब को कहते हैं ऑटोमेटिक नॉब। इसके एडजस्ट करना बहुत ही आसान होता है। सिंपली आपने नॉब लेनी है और इसको यहाँ पे प्रेस करना है और ये नॉब लग गई। दूसरी नॉब लेनी है, सिंपली यहाँ पे रखना है और ये थोड़ा सा प्रेस करना है और नॉब लग गई। इसका रिमूव करना भी इजी होता है और लगाना भी इजी होता है। ये है जी पहला मॉडल और ये है इसकी फुट। अब हम अपना दूसरा मॉडल खोलेंगे। एलिमिनेशन सब पे लगी हुई है, अगर इस पे भी लगी हुई तो हम कैमरा स्टॉप कराएंगे। पहले इसकी एलिमिनेशन रिमूव करेंगे फिर आपको जो इसका आगे दिखाएंगे। तो ये जी खैर खैरियत से आपने एप्पल के मोबाइल तो इस्तेमाल किए होंगे। ये भी एप्पल शेप में है गैस स्टोव, लेकिन एलिमिनेशन में है। इसकी एलिमिनेशन भी मैं आपको रिमूव करके दिखाता हूँ। बंद कर दीजिए। तो व्यूअर्स ये है जी दूसरा चूल्हा जो हमने पैकिंग इसकी रिमूव कर दी है और इसका प्रिंट भी बहुत ज़बरदस्त प्रिंट है, ब्लैक और वाइट कलर में। और ये चेक करें आप, बहुत ही आला प्रिंट। बीच में आईफोन वाला एप्पल भी इन्होंने दिया है। तो अब अगर आप मोबाइल के शौकीन हैं आईफोन के तो चूल्हे भी आप आईफोन वाले लें, हमें तो जो मिल जाए बिस्मिल्लाह जी। तो ये एक और चूल्हे अभी मैं इसकी पैकिंग रिमूव करने लगा हूँ। ये आपको दिखाऊंगा। है तो ये भी एप्पल वाला ही। मुझे लगता है जिस कदर लोगों में एप्पल मकबूलियत हासिल कर रहा है, सेम इसी तरीके से चूल्हे भी मकबूलियत हासिल करेंगे अब, क्योंकि हर दूसरे चूल्हे पे एप्पल बना हुआ आ रहा है। एप्पल ने दुनिया को हिला कर रख दिया है। इसकी पैकिंग रिमूव करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ जी। तो व्यूअर्स जैसे कि आपने 2 चूल्हे देख लिए, अब एक तीसरा और देखें। ये भी एप्पल वाला ही है लेकिन एप्पल के ऊपर वाईफाई है। वो खाली एप्पल था और ये एप्पल के ऊपर वाईफाई है। और वो जो है ना वो एक न्यूज़ चैनल है, उसका लोगो ऐसे ही है जैसे इसका है। तो अभी मैं आपको चौथा प्रिंट भी खोल के दिखाता हूँ। जगह हमारे पास बहुत कम रह गई है। मैं इस सामान को थोड़ा पीछे करता हूँ, ऐसे ऐसे और ऐसे। अगर इसको किसी ने हिला दिया तो ये फौरन नीचे गिर जाएगा। अभी मैं आपके लिए एक और प्रिंट इसका निकालता हूँ। 4 प्रिंट आए, चारों प्रिंट मैं आपको दिखाता हूँ। और ये याद रखें, पता नहीं कौन कब ये वीडियो देखेगा। हमारी जो ये चूल्हे होते हैं ना, ये आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आते साथ ही निकल जाते हैं। तो ये ना हो कि 2 साल बाद कोई ये वीडियो देखे और हमें आके कहे कि खान साहब वो फलाना प्रिंट। उम्मीद है कि जब ये आप देखेंगे तब तक हमारे पास इससे बेहतर और इससे अच्छे प्रिंट आ चुके होंगे। मौजूदा दौर का
सन 2025 کے پہلے مہینے کا سب سے اعلیٰ پرنٹ اور سب سے اعلیٰ برنل اور کڑوں والا چولہا ہمارے نزدیک ایکسٹریم کے یہی 4 تھے، تو یہ چاروں ہم نے آپ کی خدمت میں کر دیے پیش۔ ابھی اس کے اوپر بھی پیکنگ لگی ہوئی ہے اور اس کی پیکنگ بھی میں نے ریموو کرنی ہے۔ سب سے پہلے میں یہ ڈبہ یہاں سے ہٹا لیتا ہوں، پھر اس کی جو اوپر کی ایلیمینیشن ہے وہ آپ کو ریموو کر کے پھر چاروں کا دکھاؤں گا جلا کے بند کر دیں۔ تو ہم نے اس کا چوتھا جو سیمپل تھا وہ بھی کھول دیا ہے، اس کو بھی آپ کو ریویو کرواتا ہوں اور ایک چلا کے بھی دکھاؤں گا۔ یہ ہے جی اس کا چوتھا ماڈل، ایک ہے جی کالا وائٹ، دوسرا، تیسرا، چوتھا، چاروں اس طریقے کے، لیکن چاروں کا اگر ایک بار پھر میں آپ کو دکھا دوں، ادھر لائیں جی، پہلے ان کو یہ دکھائیں، یہ زبردست پرنٹ، پھر ان کو یہ دکھائیں، پھر یہ دکھائیں، پھر یہ دکھائیں، اور یہ تھے جی 4 پرنٹ۔ ابھی میں اس کو آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں۔ سلنڈر کا کنیکشن میں نے اس میں کر دیا ہے، ایل پی جی پہ ہم اس کو چلانے لگے۔ سب سے پہلے یہ پہلے والا برنر جلا کے دکھائیں گے، 1 2 3 گو۔ فلیم چیک کریں، جنت نظیر فلیم، اور یہ آپ چیک کریں، زبردست، بہت ہی اعلیٰ فلیم ہے۔ تھوڑی سی اس کی جیٹ کی ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے نیچے سے، جب شعلہ سیٹ نہ ہو تو آپ نے نیچے، یہ دیکھیں اب چل پڑا ہے مکمل طور پہ۔ اب اس کا جو ایک اور ایشو میں آپ کو سمجھاؤں، اگر آپ نے اس کو کم پہ چلانا ہے تو آپ اس کو نیچے لے جائیں، نیچے والے سے اس کا چھوٹا چلنے لگے گا۔ یہ اس کی آکسیجن میں سیٹ کر دوں پہلے، یہ نیچے سے ہوگی، یہ اس طریقے سے، یہ، اور یہ ہے جی دوسرے سائیڈ والا۔ اب اگر میں صرف درمیان والا چلانا چاہتا ہوں تو میں اس کو بالکل کلوز کر دوں گا، اور درمیان والا آپ چیک کر سکتے ہیں کہ کس طریقے سے جل رہا ہے، اور اس کو بڑھائیں تو دوبارہ مکمل برنل، اور یہ زبردست۔ یہ اس کا، یہ تھوڑی سی جیٹ کی پتری کا مسئلہ ہے اس میں، یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا۔ ہلکی سی پتری ہلاؤں گا تو اس کی آکسیجن مینٹین ہو جائے گی اور یہ سیٹ ہو جائے گا، یہ، اور اسی طرح یہ دوسرے والا۔ اب میں آپ کو یہ چلا کے دکھاتا ہوں، تو آپ نے چیک کر لیا ہے، دوسرا ابھی تک نہیں کیا، دوسرا چلا کے دکھاتا ہوں۔ یہ 1 2 3 والا کنسیپٹ یاد رکھیں تاکہ آپ کو کسی قسم کا مسئلہ پیش نہ ہو۔ یہ 1 2 3، اب یہ 1 2 3، یہ 1 2 3، زبردست ہو جاتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں، پریشان نہیں ہونا۔ یہ چیک کریں جی، دونوں برنل بڑے ٹائٹ قسم سے چل رہے ہیں۔ اب ان دونوں کو میں سلو کرتا ہوں، یہ سلو کیا، آپ ادھر آئیں، قریب آئیں، چھوٹے برنل کا فلیم دیکھیں، اور یہ دوبارہ اس کو اوپر گھمائیں۔ آپ چیک کریں جی فلیم، اندھیرا، ذرا بلب بجھاؤ سامنے والے۔ آج میں اس کو آپ کو اس کا فلیم اندھیرے میں بھی چیک کراتا ہوں، کیونکہ ہم نے چکا چوند اتنی لگائی ہوئی ہے کہ بالکل پتہ نہیں چلتا۔ چیک کریں جی، واو، کمال ہو گیا جی۔ اس کو میں ذرا بند کرتا ہوں اور اسی کا چھوٹا چلا کے دکھاتا ہوں آپ کو۔ یہ چیک کریں جی، کس قدر زبردست فلیم ہے، یوں لگتا ہے جیسے بھٹی چل رہی ہو۔ ابھی بڑا چلاتا ہوں، یہ بڑا چل رہا۔ ٹھیک ہے جی، بلب جلائیں، بلب جلائیں۔ آج کے اس ویڈیو کے عبداللہ خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔